बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। ज़मा खुर्रु मुसलमानान वरुणो कचेरता चाता पलमांज चे शक वरवाचीजी चे दामे अवल रकाता कदामे द्वम रकाता। मिसाल के दाए मजदिगर मुंश कहे न द मजदिगर नियत वो तड़लाय वो दता शक वरवाचे दाए चे आया दामे अवल रकाता कदामे द्वम रकाता या दगेरंगे दे दो रकातो और द्रेव पबारे चे शक वरवाचे दाए चे आया दामे द्वम रकाता कदामे द्रेम रकाता या दगेरंगे दता शक वरवाचे दाए दे द्रेव और चलोर पबारे चे आया दामे द्रेम रकाता कदामे चलरम रकाता दा शक चे सलाय ज़मा खुर्रु मुसलमानान वरुणो ओस पल मुंज शरंगा सही किया अवल खो पकार दा चे तो गालिब गुमान होके चकम तरफ ता जहन ता गुमान दा फैसला खे चे मा अवल रकाता या में द्वम दा चकम तरफ ता तखपल लड़ो फैसला दर की नु पगे बांधे अमल कवा और चेर ता बिल्कुल जहन वो तरफ ता फैसला नदर कवला यानी गालिब गुमान दे पैवे बांधे नरात लाए या में द्वम दा या में द्रेम दा। ओ ज़मा खुर्रु मुसलमानान वरुणो फिका दा मसला दा कचेर ता दा शक अवल पेरे दरगलाई यानी तातल मांझे से आदतन शक नराजी और दा अवल पेरे दरगलाई दा फिका मसला दा चल मुंज सलाम उगर दवा और मुंज बेसर नाउका और कशेर ता बार बार दा शक दर्जी नो तरीका दा शक्ल ता द्वम और द्रेम च शक पैदा सी और ता जहन वो तरफ ता फैसला न गए गालिब गुमान दे वो तरफ ता न राजी नो तब अमल हो कम बांधे क्या यानी द्वम और द्रेम जिता ता शक्ता मा द्वम रकाता कदामे द्रेम रकाता नो तब अमल और द्वम रकात बांधे क्या और दा बतावल बे द्वम रकाती दा बत द्वम रकात गणे। मिसाल के माजिगल मुंदा तब पर द्वम रकात बांधे चेनेश ओस ता शक तरवाशे दाए आया दामे द्वम रकात तक दामे द्रेम दा नो ता जहन यो तरफ ता फैसला न कई ओस पदा तो द्वम रकात गणे यानी पर द्वम रकात पा चेनेजे अतहियातुल्लाह बवाए अब्दुहु रसूल पुरे ब्याबा चिगिरे खुदा मसला याद हो सातो चकला देना मुने शक तरवाजी दे दो और द्रेव पमंच ब्याहो बरकात द्वम गणे तो द्वम बचेनेज खुश कला द्रेम तशिक्सो बेबा द्रेम रकात ब्याशेनेजे अतहियातुल्लाह बवाए अब्दुहु रसूल पुरे और ब्याबा चिगिरे बेबा ब्याशेनेजे पशलरम बांधे चकम तो चलरम गणे जका से की दाई सी ता दा द्वम रकात दा द्वम नहीं दा द्रीमी और दा द्रेम रकात तावल चलरमी और को नाम दो चलरम रकात वो नो ताबंद चलरम रकात चे नास्ताए फर्ज दा और को तुन नचे नास्ते और सीख चिक्स ले नो ता फर्ज नास्ताए नो कड़ाए चे फर्ज नास्ताए दे नो कड़ाए ताल मुन लिहाजा नो उसलाए नो देरंगे कचे तासरा मसला पेट्सला नो तासबा प दो रकातो बांधे चेनो ब्याशकल अतहियातुल्लाह उवायो ब्याशकल द्रेम ता शिक्सो चा तासो पल जहन चे द्रेम निवलाय दा कि दाई सीधा चला रमी न ब्या बचेनो
نو که چېرته شلرم و خو بیا تاسو خو ناستی دغسې وکړئ ځکه چې شلرم چې ناستی فرض ده او فرض ادا کړئ. بیا برچیک سو که چېرته شلرم و خو ټیک سله که شلرم نه و درېم و نو بیا صحیح سله بیا خو تاسو شلرم ته شیک سلو بیا به بیا کښېنو سجده سهو به وکړو لمونځ به تاسو وهل صحیح سي. او که چېرې تاسو یعنی درېم باندې نه کښېناستو او سیخ ورچیک سلو چلرم ته چې تاسو خپل ذهن چې نیولی ده نو کیدای سي تاسو ول هغه درېم چلرمي هغه تاسو ناستی ونه کړئ سیخ ورچیک سلو تاسو خپل ذهن چې چلرم نیولی ده خو دا حقیقت چې پنځم ده او چې پنځم باندې تاسو ناستی وکړئ نو دا لمونځ تاسو ول ماتېږي. په دې طریقې باندې به تاسو خپل لمونځ صحیح کوو. الله پاک دې موږ ته دین اسلام سمجھاو کولو توفیق نصیب کی. وآخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.